मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। देखो, पर्दे का हुक्म औरत को है, मर्द को नहीं है। मर्द को यह कि वो रिजर्व रहे, अंटियों से फ्री होने की कोशिश ना करे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि बदतमीजी शुरू कर दे उनके साथ। समझते हो कि नहीं समझते? जैसे यूनिवर्सिटी में लड़के हैं, हम उनको कहते हैं कि यार आपके साथ जो क्लास फेलोज हैं आप ना फ्री हो उनसे, अपने काम से काम रखें, जाएं, कोई सलाम दुआ की जरूरत नहीं है। किसी ने सलाम कर लिया तो तमीज से जवाब दे दिया जाए। उसमें फिर आपका ये जो एटीट्यूड है ना कि फितना होगा और मैं नहीं, तो अगली समझेगी कि पता नहीं ये सारे मौलवी ही ठरकी होते हैं, इन्हीं को बहुत ज्यादा फितने का अंदेशा है, बाकी तो सलाम दुआ करके निकल जाते हैं। कुछ चीजें जमाने के साथ क्या हो जाती हैं। पहले जमाने में जब पर्दे का माहौल था ना, तो लड़की का सलाम करना ही गलत समझा जाता था, वो वाकई गलत था। अब जब पर्दे का माहौल नहीं है तो ये एक नॉर्मल रूटीन का हिस्सा बन चुका है। आप जहाज में जाते हो, एयर होस्टेस आती है, सर क्या चाहिए आपको, आप यूं बोलो, अल्लाह की पनाह चाहिए, दफा हो यहां से, हमारे शेख ने कहा है कि नजर नीचे रखो। तो उससे औरत के फितने से तो शायद बच जाओ आप, लेकिन एक और फितना, वो बोलेगी पता नहीं क्या है, इसको कोई ठरक है, क्या है कि मुझ पे नजर पड़ गई तो पता नहीं इसको क्या हो जाएगा। तो कोई भी एबनॉर्मलिटी वाला काम करने की कोशिश, नॉर्मल जैसे सारे तमीज से सफर कर रहे हैं ना, ऐसे आप भी तमीज से सफर करो। पर यह कहने का मकसद है, ना घूर घूर के उसको आंखें फाड़ फाड़ के देखो, और ना ऐसे बन जाओ कि जैसे पता नहीं सारा तकवा और लिल्लाहियत आप पे नाजिल हो रही है। नॉर्मल बनो, अपने जज्बात पे कंट्रोल करो, बोलो भाई मेरी बहन है, बस खत्म हो गई बात। अब ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि बाज दफा उलमा के साथ भी ऐसा होता है। मुझे तो याद है, एक दफा मैं किसी बाहर की एयरलाइन में सफर कर रहा था। अब कोई कैमरा से वीडियो बना के डालता ना, मैं तो ये डर रहा था यार किसी ने वीडियो बना के डाल दी तो मेरा तो बेड़ा गर्क, मैं तो एयरपोर्ट पे उतरना मुश्किल हो जाएगा। अब एयर होस्टेस थी, वो एयरलाइन भी किसी दूसरे मुल्क की थी, एमिरेट्स एयरलाइन थी मेरा ख्याल है। अब वो एयर होस्टेस भी अरबी। अब जाहिर है एयर होस्टेस तो अक्सर यंग ही होती हैं। अब वो क्या है, वो बेचारी, उसको उर्दू भी आती थी क्योंकि पाकिस्तान से इतने ज्यादा उसको उर्दू आ गई थी। अब उसने कहा कि मैं आपके बयान सुनती हूँ बड़ी अकीदत से ना, तो खाना वाना सबको उसने सर्व किया। फिर मेरे साथ 2 सीटें खाली थी, उधर ही आगे बैठ गई हूँ। अब एयर होस्टेस बैठ गई, कह रही है वो आपसे, मुझे आधा घंटा उसने मुझसे बातचीत की है। तो उर्दू थोड़ी कमजोर थी उसकी, लेकिन अपने मसाइल और ये, और मुझे आधे घंटे में, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से उम्मीद लगा के कह रहा हूं, तक कोई दावे नहीं कि मुझे कोई अल्हम्दुलिल्लाह फितना नहीं हो रहा था। कि जो है ना, जैसे एक टीन एजेस लड़कों को तो वो तो शायद ये तारीखी लम्हात हो उनके लिए ना, डायरी में लिख लें। हम तो भाई 15 बच्चों के बाप हैं अल्हम्दुलिल्लाह, घर है और एक एज भी होती है इंसान की, और फिर कुछ अपने अंदर भी। मैं नहीं कह रहा कि मुझे तो डर लगता है, कोई दावे कभी ना करो बैठ के, लेकिन उस वक्त बहरहाल मुझे कोई ऐसा फितना आमतौर पे ऐसे मौके पे होता नहीं आमतौर पे। तो मैं बैठ गया, मैं अपना आराम से बैठू, वो इधर आके पहले तो वो मसाइल पूछती रही, फिर बैठ ही गई। मुझे ये डर लग रहा है कि यार कोई किसी ने तस्वीर खींच के डाल दी ना तो मेरी ऐसी की तैसी। अब बताओ, मैं उसको अगर उठाऊं, वहां से थोड़ा फासला था अल्हम्दुलिल्लाह, यानी बीच में एक बंदे का फासला था, वो फासले से बैठी हुई है। अब मैं उसको बोलूं कि आप यहां से चली जाएं, तो ये गलत रवैया होगा। ये आप एक मैसेज दे रहे हैं कि गोया मुझे आंटी चूंकि आपसे बहुत फितना हो रहा है और अब मेरे जज्बात कंट्रोल में नहीं है, और गुनाह से बचना भी फर्ज, गुनाह के मुकदमात से दफा हो जाए यहां से आप। नतीजा चाहे कितने ही अच्छे अखलाक से आप बोलें, तो ऐसे मौके पे जब वो आपको अपना एक रूहानी पीरो मुर्शिद समझ रही है, और क्राउड पूरे मजमे में, कोई बंद कमरे में थोड़ी है, बंद कमरे में किसी औरत के साथ तन्हाई जायज नहीं है। इतना ब्रॉड माइंडेड ना बन जाएं कि शरी हुदूदी को क्रॉस करना शुरू कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है कि एक मर्द और औरत तन्हाई में इकट्ठे होते हैं, तीसरा कौन होता है? शैतान। तो बंद कमरे में कभी, चाहे कोई भी आ जाए, कोई खातून आ जाए ना, कोई बुढ़ी हो बेचारी, कोई बूढ़ी हो 75-80 साल की, एक अलग बात है, लेकिन यंग कोई औरत आए कि मैंने तन्हाई में मिलना है आपसे, मैं कहता हूं भाई आप यहां बैठे और दरवाजे में अपने ऑफिस के खोल देता हूं। मैं लड़कों को बोल देता हूं भाई ये अपनी बात शेयर नहीं करना चाहती, ऑफिस के दरवाजे क्या होंगे? क्यों? अब
اتنا نا براڈ مائنڈڈ بن جائیں کہ شرعی حدود ہی کو کراس کرنا شروع کر دے نا. پھر اگر وہ کہے نہیں دروازے بند, میں دروازہ بند نہیں ہوگا بھائی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ فتنے کا آپ بدگمانی کا موقع بھی نہ دیں اور پھر اپنے اوپر اتنا اعتماد کرنا. تو 20 قسم کے ہوتے ہیں, تو جیسے جاہل پیر لوگ مل رہے ہوتے ہیں, تو نہیں بھائی اب دروازہ کیا ہوگا. ایک دفعہ تو میرے ساتھ ایسے ہوا, میں کسی گھر میں اکیلا تھا, تو ایک خاتون آئی, وہ گھر کے اندر ہی آ گئی, جیسے وہ آئی ہیں میں باہر آ گیا. میں نے کہا یا تو آپ یا میں, دونوں میں سے ایک ٹائم پہ یہاں رہے, میں نہیں اندر جاؤں گا بھائی, کیونکہ اسلام نے منع کیا ہے. پھر میں نے گھر والوں کو فون کیا, گھر والے آئے, تو پھر گھر والوں کی موجودگی میں ان سے ملا. لیکن پبلک میں وہ سب کے سامنے ادھر آ کے بیٹھے, تو کیا چکر چلائے گا یار ایسے, خدا نخواستہ کیوں یعنی بدگمانی انسان کرے. ایسے موقع پہ لبرل, اس کو میں اس پازیٹیو چیز کو دیکھ رہا تھا کہ یار ایئر ہوسٹس ہو کے, بے پردہ ہو کے, اس کو عالم سے عقیدت ہے, اس سے گائیڈنس لے رہی ہے. یہ لفٹ کرانا اس کی ایک پازیٹیو چیز ہے, اور اتنی عقیدت اس کو, ایسے میرے ساتھ واقعات ہوتے رہتے ہیں, کوئی فرسٹ ٹائم نہیں ہوا. اتنی عقیدت, آخر میں اس نے کہا کہ آپ ایک جملہ مجھے لکھ کے دیں دعائیہ, اور میں پلاسٹک کوٹنگ کرا کے اپنے گھر پہ لگاؤں گی کہ میری زندگی میں آپ سے سیلفی تو شکر ہے اس نے نہیں لی, اس کو خود ہی خیال آ گیا. تو میں نے پھر جملہ لکھ کے دیا کہ اللہ ہماری اس بہن کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں دے, دین پہ چلنے کی. میں نے دعا لکھ دی. اس نے کہا یہ میرے لیے اتنے قیمتی لمحات ہیں, میں اس کو پلاسٹک کوٹنگ کر کے اپنے گھر کی دیوار پہ زندگی, کیونکہ ایسے اتفاق پتہ نہیں دوبارہ کبھی ہو یا نہ. تو میں نے ایسے دیکھا ایئر ہوسٹس میں بھی جو بہت یعنی ان کے اندر بہرحال ایک جذبہ ہے. آپ کو پتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب یوم القیامہ, انسان کو جس سے محبت ہوگی قیامت کے دن اسی کے. دینداروں کے ساتھ محبت, یہ محبت چھوٹا عمل نہیں ہے. میں لڑکیوں کو ایئر ہوسٹس بننے کی کبھی بھی ترغیب نہیں دیتا. کوئی خاتون میرا بیان سن کے ایئر ہوسٹس نہ بنے. مجھے یہ جاب اچھی نہیں لگتی, شریعت کو اچھی نہیں لگتی کہ اتنے مردوں میں آپ سرو کر رہی ہو. میں اس کو پروموٹ نہیں کر رہا, میں بتا رہا ہوں کوئی بھی کر رہی ہے کسی مجبوری سے یا خوشی سے, لیکن اس میں اگر ایک عیب ہے تو 20 اس میں خوبیاں بھی بولو نا ہوں گی, 20 خوبیاں بھی ہوں گی. تو آپ نے اس سے ایسا, پھر ایسے موقع پہ کوئی مجھے کہے گا یہ دیکھو لبرل لوگ ہیں انٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں تو بھائی پہلے جو تھے نا, تو آپ جیسے داڑھی مونچھوں والے لوگ ہی آ رہے تھے, تو میرا بیان تھا سخت قسم کا, کرخت قسم کا. مجھے پتا تھا اس کے پھر بھی کوئی اثر نہیں ہوگا, تو ان کو تو تھوڑی سی لفٹ کرا دو تو یہی آدھی سے زیادہ تبلیغ ہو جاتی ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے. تو مولانا طارق مرزا پر بھی جو لوگ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں نا, فلانی کے سر پہ ابے دوپٹہ تھا اس کے سر کے اوپر, یار ٹوپی تھی پتہ نہیں دوپٹہ تھا, رہا تو پبلک میں رکھا ہے نا, تو کیا یار کیوں اس کو اتنا نیگیٹو لے کے جا رہے ہو. تو دین کی تبلیغ کے لیے حرام کی اجازت آپ کو پھر بھی کسی صورت میں, جیسے شرابی پی رہا ہے تو آپ بولے ہاں پی لے, جب پوری پی لے گا تو پھر بات کروں گا, لیکن وہ کہے بات جب میں سنوں گا جب ایک گھونٹ تو بھی پیے گا. اب اگر آپ اتنے براڈ مائنڈڈ بن گئے کہ اس کو خوش کرنے کے لیے آپ نے کہا چلو ایک گھونٹ میں بھی پی لیتا ہوں, یہ براڈ مائنڈڈ نہیں ہے, یہ آپ نے شریعت کا بیڑا غرق, آپ نے اللہ کی حدود کو کیا کر دیا, کراس. تو اسی طرح نامحرم سے اگر آپ تنہائی میں مل لیے, تنہائی ہو گئی, کوئی تیسرا بندہ نہیں ہے, اب یہ براڈ مائنڈڈ, یہ تبلیغ کی آپ کو شریعت میں اجازت نہیں ہے, کیونکہ اب آپ اللہ کی حدود سے کیا کر رہے ہو. تو پبلک پلیس ایک الگ چیز ہے, تنہائی میں ملنا ایک الگ چیز ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے. اور بعض دفعہ میری لڑکیوں کے ساتھ سیلفیاں آتی ہیں, وہ میں نے نہیں لی ہوئی ہوتی, کوئی بندہ آگے کھڑا ہوا ہوتا ہے تو لیفٹ میں کوئی خاتون بھی آگے کھڑی ہو جاتی ہے. اب میں بچنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہوں, لیکن دھکا دینا ایسے موقع پہ, اس کو بھگانا, یہ اخلاقی حرکت نہیں ہے. تو خوشی سے نہیں کبھی بھی, مجھے تو گھر سے جھاڑ پڑتی ہے. ایک دن کسی لڑکی نے, ٹک ٹاکر تھی, وہ میرے ساتھ سیلفی, میں کسی اور کے ساتھ, وہ بھی آگے کھڑی ہو گئی, فوراً میرے گھر سے میسج آ گئی یہ کون ہے بھائی. وہ اتنا نبھانا مشکل ہو گیا, میں نے کہا بھائی مجھے خود نہیں پتا کون ہے صحیح ہے نا, میں پاگل تھوڑی ہوں یار. اس پہ پھر لوگوں کے بھی تبصرے آ رہے ہیں. اگر میں اس طرح کسی کو کوئی دھکا دے گا تو یار کیا دین کا وہ جائے گا اس میں. تو وہ دوپٹہ لے کے بیچاری ایک مولوی کی عقیدت میں, مولوی سے یا عالم سے اگر وہ عقیدت کرے گی تو اس کا مقصد مذہب سے محبت ہی ہے, اور کوئی اس کا مقصد نہیں ہے. باقی جس نے سیٹنگیں کرنی ہوتی ہے نا غلط ہو, وہ پھر کھلے عام سیلفی نہیں, وہ پرچیاں چلتی ہیں, وہ آپ اتنے گھننے آپ بھی نہیں ہو بنو. جب کوئی غلط ہوتا ہے نا تو پھر یہ نہیں ہوتا کھلے عام, وہ یہ ہوتا ہے عقیدت کے نام پہ ایک پرچی پکڑا دی. ہمارے زمانے میں ایک بچہ تھا محلے کا جو سیٹنگوں میں استعمال ہوتا تھا
किसी ने भी किसी लड़की को कोई पर्ची, अब तो मोबाइल आ गए हैं ना, तो पकड़ा दिए, वो देकर आ रहा है, एक दिन पकड़ा गया, पिटा वो दबा के ना, पकड़ा गया था। तो जिसने गलत करना होता है ना, उसकी स्टाइल ये नहीं होता, उसका स्टाइल कुछ और होता है। वो फिर चुपके से मिस कॉलें, फिर कॉलों का जवाब, फिर वहां से मैसेज बाजियां, फिर उल्टी सीधी हरकतें, फिर कॉल, ये सब, फिर छप्पड़ में मुलाकातें, वो बिल्कुल ही अलग स्टाइल होता है। तो बदगुमानी मत किया करो मेरे भाई।